अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अरब दुनिया का एक ऐसा मुल्क जो 8800 साल पुरानी तारीख रखता है, जिसकी आज हम सैर करने जा रहे हैं। इस मुल्क को पैगंबरों की सरजमीन भी कहा जाता है। हजरत इलियास अलैहिस्सलाम का मजार मुबारक भी यहाँ मौजूद है। ये है तो अरब मुल्क, मगर यूरोप से कम नहीं। अरब मुल्कों में सबसे ज्यादा जैतून भी इसी मुल्क में होता है। इस मुल्क के बैरूत शहर को 7 बार तबाह किया गया और फिर दोबारा से आबाद किया गया। तो आज हम सैर करने जा रहे हैं लबनान की। आज की वीडियो इंतहाई जबरदस्त है, तो चलिए वीडियो का शानदार आगाज करते हैं। लबनान, जिसे ऑफिशियली तौर पर रिपब्लिक ऑफ लबनान कहा जाता है। ये मुल्क है तो एक अरबी मुल्क, लेकिन दूसरे तमाम अरब मुल्कों से कदरे मुख्तलिफ है। ये मुल्क इंतहाई खूबसूरत, फास्ट और तारीख से माला माल है। इस मुल्क की सरहदें सिर्फ 2 मुल्कों से मिलती हैं, शाम और इसराइल से, जबकि मगरिब की जानिब से बहीरे रूम का समुद्र लगता है। लबनान का कुल रकबा 10,452 मुरब्बा किलोमीटर है। ये मुल्क दुनिया का 161वां बड़ा मुल्क है और एशिया का दूसरा सबसे छोटा मुल्क है। लबनान का नाम पिछले 4000 सालों से एक ही चलता आ रहा है। इस सरजमीन पर बहुत से पैगंबराने इस्लाम आए, जिन्होंने अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात का पैगाम लोगों तक पहुंचाया। इसीलिए आज भी इस सरजमीन को पैगंबरों की सरजमीन कहा जाता है। हजरत शीत अलैहिस्सलाम और हजरत इलियास अलैहिस्सलाम का मजार मुबारक भी इसी सरजमीन पर मौजूद है। नाज़रीन, बेशक ये एक मुकद्दस मुल्क है, मगर मौजूदा वक्त में यहाँ ताजीम और मुकद्दस नाम की कोई चीज नहीं। आज लबनान किसी यूरोपीय मुल्क से कम नहीं, क्योंकि यहाँ पर औरतें हों चाहे मर्द, सब लोग पैंट शर्ट का इस्तेमाल करते हैं। फहाशी इंतहाई आम है। रात के वक्त क्लब्स जाए जाते हैं, बैली डांस का इंतजाम किया जाता है। दुनिया की हर किस्म की शराब यहाँ इंतहाई आम है। नौजवान लड़के हों चाहे लड़कियां, सब लोग शीशा हुक्का क्लब्स में इकट्ठे होते हैं और सारी रात एंजॉय करते हैं। आपका कभी भी लबनान जाना हुआ तो आप ये अखज़ करेंगे कि हम एक इस्लामिक मुल्क में नहीं फिर रहे, हम किसी यूरोपियन मुल्क में फिर रहे हैं। ये तमाम अरब मुल्कों का वो मुल्क है जहाँ सबसे ज्यादा ईसाई पाए जाते हैं। सुन्नी मुसलमान और शिया कम्युनिटी की एक बहुत बड़ी तादाद इक्वालिटी पर मौजूद है। लबनान में बोली जाने वाली जुबान अरबी है, जो यहाँ की कौमी जुबान भी है। इसके अलावा इंग्लिश और फारसी भी बोली जाती है। ये मुल्क टाइम के हवाले से पाकिस्तान से 2 घंटे पीछे है, मगर तरक्की के हवाले से 50 साल आगे है। लबनान का मौसम दूसरे अरब मुल्कों से कदरे मुख्तलिफ है, क्योंकि यहाँ पर दूसरे अरब मुल्कों की तरह बहुत ज्यादा गर्मी नहीं पड़ती। यहाँ का मौसम गर्मियों में भी मुतदिल रहता है और सर्दियों में इंतहा की ठंड होती है, हत्ता के बहुत से इलाकों में बर्फबारी भी होती है। लबनान का दारुल हुकूमत शहर बैरूत है, जो कि इंतहाई बड़ा, खूबसूरत और जदीद है। इस शहर का कोना कोना और चप्पा चप्पा देखने से ताल्लुक रखता है। गैर मुल्की सयाह इसी शहर में स्टे करना पसंद करते हैं। ये वही शहर है जिसे 7 बार तबाह किया गया और फिर दोबारा से आबाद किया गया। पहली और दूसरी जंग अजीम में इस शहर को खासा नुकसान पहुंचा। ये शहर मिस्री सल्तनतों के दौर से आबाद है और आज भी हशाश बशाश अपनी जिंदगी बसर कर रहा है। लबनान में एक बहुत बड़ा लेडी का मुजस्मा बनाया गया है, जिसे लेडी मारियान का नाम दिया गया है। ये लबनान के शहर हारिसा में मौजूद है। इसे सैयदा लबनान भी कहा जाता है। इस मुजस्मे को 1904 में मुकम्मल कर दिया गया था। इसका वजन 15 टन है और इसकी हाइट 8.5 मीटर है। इस मुजस्मे को देखने गैर मुल्की सयाह जरूर यहाँ का विजिट करते हैं। अगर हम लबनान के लोगों की शादियां देखें तो हम दंग रह जाएं, क्योंकि ये लोग अपनी शादियों पर लाखों नहीं बल्कि करोड़ों रुपया लगा देते हैं। ये लोग शादी ज्यादातर मैरिज हॉल्स में करते हैं और इंतहाई लग्जरी लेवल पर करते हैं। तमाम लेबनीज खाने मेहमानों को सर्व किए जाते हैं। दुल्हन सफेद रंग की फ्रॉक पहनती है और लड़का ब्लैक कलर का 3 पीस पैंट कोट। ये लबनान के लोगों की ट्रेडिशन है। शादी में आए तमाम लड़के लड़कियां हाल में एक दूसरे का हाथ पकड़कर एक खास किस्म का रक्स करते हैं। इस रक्स को दबका कहा जाता है, जो कि देखने में इंतहाई खूबसूरत लगता है। लेकिन एक हैरान करने वाली बात यह भी है कि इस इस्लामिक मुल्क में शादियों में भी आपको किसी भी तरफ इस्लामिक झलक नजर नहीं आएगी।
ایسے لگے گا جیسے ہم کسی یورپین ملک کی غیر مسلم لوگوں کی شادی میں شرکت کر رہے ہوں۔ یہاں کی عورتیں شادی بیاہ پر ایسے ایسے لباس پہنتی ہیں کہ ایک اچھے خاصے انسان کی آنکھیں شرم سے جھک جاتی ہیں۔ تمام مہمان نئے جوڑے کو تحفے تحائف دیتے ہیں اور ایک نئی زندگی کے لیے بہت ساری دعائیں بھی۔ لبنان کی شادیوں میں نیو کپل میرج ہال میں ضرور ڈانس کرتا ہے، جن کے اوپر لوگ پیسے نچھاور کرتے ہیں اور خوب انجوائے کیا جاتا ہے۔ لبنان میں بہت سے ایسے شہر ہیں جو کہ انتہائی قدیم ہیں، جیسے کہ شہر بالبک جو حضرت الیاس علیہ السلام کے نام سے منسوب ہے۔ حضرت الیاس علیہ السلام بھی اسی شہر میں رہا کرتے تھے۔ اس قدیم شہر میں رومیوں کا بنایا گیا ٹیمپل کمپلیکس بھی موجود ہے جو وزٹرز کی توجہ کا مرکز رہتا ہے۔ چلیے اب ہم ایک ایسے شہر کی سیر کرتے ہیں جو 8800 سال پرانا ہے، یعنی کہ آج سے 8800 سال پہلے بھی یہ شہر آباد تھا۔ اس شہر کو بائبلس کے نام سے جانا جاتا ہے۔ یہ شہر جوبیل یا جبیل کے نام سے بھی پکارا جاتا ہے۔ اس سرزمین پر بے شمار سلطنتیں آئیں، جن میں مصری، فونیشین، عثمانی، فارسی، رومی یہ سب سر فہرست ہیں۔ اس شہر کی کل آبادی 50,000 لوگوں کے قریب ہے اور یہاں کے بیشتر مقامات ایسے ہیں جو کہ ہزاروں سال پرانے ہیں اور تاریخ سے ایک گہرا تعلق رکھتے ہیں۔ لبنان عرب ملکوں کی وہ سرزمین ہے جہاں سب سے زیادہ زیتون کی کاشتکاری کی جاتی ہے۔ یہاں زیتون کا پھل اور زیتون کا تیل ایک بہت بڑی تعداد میں نکال کر دوسرے ملکوں میں بھیجا جاتا ہے، جس سے ملکی معیشت کو کافی سہارا ملتا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ لبنان وہ عرب ملک ہے جس کی سرزمین میں بہت زیادہ قدرتی تیل نہیں ہے، بلکہ یہ ملک دوسرے عرب ملکوں سے پیٹرول خریدتا ہے۔ لبنان کی سرزمین میں قدرتی تیل کے علاوہ قیمتی معدنیات کی ایک بہت بڑی تعداد موجود ہے، جس میں سونا سر فہرست ہے۔ لبنان کے خوبصورت ترین مقامات میں سے قارون جھیل سر فہرست آتی ہے۔ یہ جھیل انتہائی خوبصورت اور بہت بڑی ہے۔ اس جھیل میں آپ نہا نہیں سکتے، ہاں البتہ کشتی کے ذریعے سفر ضرور کر سکتے ہیں۔ پورے ملک میں بس ٹرانسپورٹ کا بہترین نظام موجود ہے۔ ملک میں 2 ایئرپورٹس بھی موجود ہیں، ایک شہر بیروت اور دوسرا تریپولی کے مقام پر موجود ہے۔ پورے ملک میں صرف 2 بندرگاہیں ہیں جہاں سے تمام امپورٹ ایکسپورٹ کا کام کیا جاتا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ آج جو کشتی رانی سمندر میں سفر کرتی ہے یہ کس کی ایجاد ہے؟ جی ہاں، یہ بھی لبنان کی سرزمین سے ہی ایجاد کی گئی۔ آج بھی لبنان میں کشتیوں کی ایک بہت بڑی انڈسٹری موجود ہے جہاں پر دنیا کی خوبصورت ترین اور مہنگی ترین کشتیاں بنائی جاتی ہیں۔ ان کشتیوں کو پھر مہنگے داموں میں پوری دنیا میں فروخت کیا جاتا ہے، چاہے یہ کشتیاں لکڑی کی ہوں یا لوہے کی۔ لبنان کے لوگوں کی اگر پسندیدہ خوراک کے بارے میں بات کریں، گوشت سے بنی ہوئی چیزوں کو یہ لوگ بہت شوق سے کھاتے ہیں۔ چکن ٹکا، ریشمی کباب، مٹن مدفون، مندی، شوارما یہ سب بہت کثیر تعداد میں یہاں کھایا جاتا ہے۔ یہ لوگ اتنے خوش خوراک ہیں کہ رات کے وقت جوک در جوک اپنی فیملیوں کے ساتھ ریسٹورنٹس کی طرف رخ کرتے ہیں اور سکون سے کسی جگہ پر بیٹھ کر کھانا کھاتے ہیں۔ لبنان میں آپ جس بھی طرف جائیں آپ کو بے شمار ریسٹورنٹس، ہوٹلز اور ریزورٹس دیکھنے کو ملیں گے۔ لبنان میں سالانہ 50 لاکھ سے زائد ٹورسٹ حضرات صرف اس ملک کی قدرتی خوبصورتی کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں۔ کیونکہ یہ ملک یورپ کے بہت زیادہ قریب ہے، اس لیے یورپین لوگوں کی ایک کثیر تعداد یہاں آتی ہے۔ لبنان کے لوگ انتہائی ملنسار ہیں، سب لوگوں سے بہت اچھا برتاؤ کرتے ہیں۔ اچھے اور برے لوگ دنیا میں ہر جگہ پر موجود ہوتے ہیں۔ اگر آپ کبھی بھی لبنان جائیں تو آپ کے پاس ایک بہترین سا کیمرہ ضرور ہونا چاہیے، کیونکہ لبنان میں 101 ایسے مقامات ہیں جو دیکھنے سے تعلق رکھتے ہیں، جن کو آپ کیمرے کی آنکھ میں بند کیے بغیر بالکل نہیں رہ سکیں گے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری لبنان کے اوپر ایک چھوٹی سی ڈاکیومنٹری۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ و ناصر، خدا حافظ۔